अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आप किस तरीके से अपनी रिकॉर्डिंग को साउंड सिस्टम में कन्वर्ट कर सकते हैं। इससे पहले कि हम आज की अपनी इस वीडियो को शुरू करें, जितने भी अहबाब हमारी वीडियोज़ को देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि कमेंट्स में आपको हमारे व्हाट्सअप का नंबर मिल जाएगा, बल्कि डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप का नंबर मिल जाएगा। आप उस नंबर पे अपना नाम और आप किस चीज़ से ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं ये लिख के आप सेंड करेंगे, ताकि हम उस चीज़ के मुतालिक यानी वीडियोस आपके लिए लाएं। तो अक्सर हमने देखा है अहबाब को कि माशाल्लाह उनके पास टैलेंट है, आवाज़ है और वो अपने आवाज़ का जादू दुनिया को दिखाना चाहते हैं, लेकिन साउंड ना होने की वजह से, पैसे ना होने की वजह से वो अपनी रिकॉर्डिंग कहीं से मतलब स्पेशल रिकॉर्ड भी नहीं करवा सकते। और कुछ ऐसे हैं जो बेचारे मतलब हज़ारों रुपए खर्च करके अपनी मतलब रिकॉर्डिंग जाके कंप्यूटर सिस्टम से अपनी रिकॉर्डिंग वगैरह करवाते हैं, जिससे काफ़ी मतलब उनके पैसे खर्च हो रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में आपकी तमाम परेशानियों का हल मौजूद है। तो ये आप एप्लीकेशन देख रहे हैं ऑडियो रिकॉर्डर, ये आपको प्ले स्टोर पर बिल्कुल आसानी के साथ मिल जाएगी। ऑडियो रिकॉर्डर, ये इसका आइकॉन देख लें आप, ठीक है। आपने क्या करना है, इसको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने तीन ऑप्शन है, ठीक है। तो आपने कहीं पर भी नहीं जाना, छोड़ दे सारे सिस्टम को। आपने सिंपली ये जो दरमियान में जो गोल दायरा है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी आवाज़ इसमें रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो रिकॉर्ड होने के बाद ये कहाँ जाती है, ये मुकम्मल। अब क्योंकि पहले ही एक रिकॉर्डिंग हो रही है तो जिसकी वजह से ये दोबारा रिकॉर्डिंग नहीं होगी। तो क्योंकि ये हम स्क्रीन जो रिकॉर्ड कर रहे हैं पहले, तो जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आएगी कि एक रिकॉर्डिंग के दौरान दूसरी रिकॉर्डिंग नहीं, अपने परेशान नहीं होना। हमने पहले ही रिकॉर्ड करके रखी हुई है। तो हम ज़रा देखते हैं कि रिकॉर्ड करने के बाद यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, रिकॉर्ड करनी है। उसके बाद इसके साथ जो दूसरा ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करके इसको कर लेना है। यानी जैसे आपकी रिकॉर्डिंग मुकम्मल हो जाए, आपने इस पर क्लिक करके इस पर क्लिक कर देना है और ये आपके यहाँ पर फोल्डर में आ जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद आपने उसको कन्वर्ट करना है साउंड सिस्टम में। तो क्या तरीक़ाकार है, तो सबसे पहले हम ये रिकॉर्डिंग देखते हैं। किससे मांगे, अच्छा ये बग़ैर साउंड वाली ज़रा सुने, बग़ैर साउंड के। कहाँ जाएं किससे कहीं, और दुनिया में हाजत रवा कौन है, सबका दाता है तू, सबको देता है तू, तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है। ये बग़ैर साउंड के थी, ठीक है। अब आपने इसको क्या करना है, ये देख रहे हैं दूसरे नंबर पे ऑप्शन है इको का, आपने इस पर क्लिक करना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद पहले एक चीज़ नोट कर लें, ये ऐसे समझें हमारे पास मुकम्मल साउंड सिस्टम है। हम यहाँ से जितनी साउंड को रफ्तार कम ज़्यादा जो भी करना चाहें हम यहाँ से कर सकते हैं। अब इसको आप जब इस्तेमाल करेंगे तो आप देख लेंगे कि इसका क्या फ़वाइद हैं, ज़रा आप देखें। यानी यहाँ से आप अपनी रिकॉर्डिंग को, यानी जो आपको पसंद हो वहाँ पर आप उसको क्लिक करें, ठीक है। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पर इसको फ़िलहाल
ٹھیک ہے، اب مجھے اس طریقے سے پسند ہے، تو اب اس کو ہم نے کیا کرنا ہے، یہ اوپر دیکھ رہے ہیں سیو کا آپشن، اس پہ آپ نے کلک کر دینا اور اس پہ اپنا کوئی بھی نام دے دینا ہے. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر میں یہاں پر نیو کلام، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے اس کو کلک کر دینا ہے، تو یہ آپ کی سافٹ ویئر میں سیو ہو جائے گا. تو آپ نے اس کو ہم نے ابھی یہ دیکھیں اس کا نام دیا ہے نیو کلام، یہ ہمارے پاس سیو ہو گیا ہے. تو آپ اس کو کائن ماسٹر کے اندر ایڈیٹنگ کر کے آڈیو اور اس پہ تھمبنیل لگا کے نیچے آڈیو اس کی لگا دینی ہے، یعنی ویڈیو میں اس کو کنورٹ کر دینا ہے. اس کے متعلق ہماری ویڈیو موجود ہے، آپ اس کو دیکھ کے تسلی کر سکتے ہیں. مزید اگر پوچھنا چاہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. تو یہ آڈیو ریکارڈنگ کے بعد اگر آپ یہاں سے بلوٹوتھ کرنا چاہیں یا کسی کو دینا چاہیں یا کسی کو واٹس اپ کرنا چاہیں، یہی آڈیو مطلب کوئی ایڈیٹنگ نہیں کرنا چاہتے اس پہ، تو یہ آپ کو کہاں پر ملے گی؟ آپ نے اپنے موبائل کی میموری کو اوپن کرنا ہے، اوپن کرنے کے بعد مین اسٹوریج پہ جانا ہے اور یہاں پر آپ نے یہ دیکھ رہے ہیں اینڈرائڈ، اس پہ کلک کرنا ہے، ڈیٹا پہ کلک کرنا ہے اور یہاں پر یہ دیکھیں آپشن ہے، یہ جو ساؤنڈ سسٹم والا ہمارے پاس آڈیو ریکارڈر تھا یہ آپشن ہے، اس پہ ہم نے کلک کرنا ہے. اس فولڈر کے اندر یہ فائل ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر یہ ریکارڈنگ پہلے سے موجود ہیں. تو یہ میں نے لکھا ہوا ہے نیو ریکارڈنگ، آپ نے اس پہ کلک کر کے جہاں پر بھی اس کو شیئر کرنا چاہیں یا موو کرنا چاہیں موبائل کے اندر، مثال کے طور پر میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، کاپی پہ کلک کیا اور اس کو میں جہاں اس کو رکھنا چاہوں میں آسانی کے ساتھ رکھ سکتا ہوں. میں کون سے فولڈر میں اس کو رکھ دیتا ہوں، بس اس کو باہر ہی رہنے دیتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ ہمارے پاس موجود ہے، ہم اس کو سن بھی سکتے ہیں. کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے. اچھا ایک چیز تو ہو گئی یہ، اور دوسرے نمبر پہ اگر آپ کے پاس پہلے سے ریکارڈ موجود ہے، یعنی آپ نے کسی اور اپلیکیشن کے اندر اس کو ریکارڈ کیا ہے، یعنی اس اپلیکیشن کے اندر آپ نے ریکارڈ نہیں کیا بلکہ کسی اور اپلیکیشن کے اندر ہے یا آپ کے پاس کوئی ریکارڈر ہے، تو اس کو آپ نے کس طریقے سے کنورٹ کرنا ہے. تو اس کے اندر جو ریکارڈ ہوگی وہ یہاں پر موجود ہوگی، یہ درمیان میں آپشن ہے، اس پہ کلک کریں گے، یہاں پر آپ کے سامنے وہ تمام ریکارڈر موجود ہوں گے جو آپ نے اس اپلیکیشن کے اندر ریکارڈ کیے ہوں گے. اور اس کے علاوہ باقی جتنا بھی مواد ہے وہ آپ کے پاس یہ دیکھ رہے ہیں اس آپشن پہ یہاں پر موجود ہوں گے. آپ نے کوئی بھی یعنی یہاں سے اپنی کلام کو اٹھائیں، اس پہ کلک کریں اور اس کو بھی اسی طریقے سے ایڈٹ کر سکتے ہیں. بالکل ہی آسان طریقہ ہے. شروع میں نے ایک گزارش کی تھی کہ اپنا نام ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ اپنا نام اور اپنا یعنی آپ کس چیز سے دلچسپی رکھتے ہیں یہ ضرور کرنا ہے. جو دوست نئے آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.